अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम ग्लोबल रिव्यू में भली कार मां आहियां जो मेज़बान अली असगर भुट्टो। नाज़रीन, हिन प्रोग्राम में असां जाइज़ो वठंदासीं आलमी मंज़रनामे ते पेश आयल वाक़िअनि जो ऐं ख़बरुनि जो, जंहिंखां पोइ ॻाल्हि कंदासीं अफ़गान अमन ॻाल्हियुनि जी, ऐं उन खां पोइ असां वरी जाइज़ो वठंदासीं ईरान ऐं अमेरिका विच हलंदड़ वियना में अणसिधी रीत ॻाल्हियुनि जी। हाणे ॻाल्हि कयूं था अफ़गानिस्तान ऐं अमेरिका विच में हलंदड़ अमन ॻाल्हियुनि जी। अफ़गानिस्तान ऐं अमेरिका विच अमन ॻाल्हियूं हलंदड़ आहिनि ऐं उन में हिकु नई जेको आहे चऊं था हिकु नई ॾुखियाई या हिकु मुंझारो पेश आयो आहे, जंहिंमें सदर बाइडन अमरीकी फ़ौजुनि जे निकाल वारी हिकु नई डेडलाइन ॾिनी आहे। अफ़गानिस्तान में अमेरिका जी जंग केतिरी पुराणी आहे? अगरि हिन जो जाइज़ो वठिजे त 1996 में तालिबान तरफ़ां काबुल ते कब्ज़ो करे हिकु नई इस्लामी इमारत जो बुनियादु विधो वियो, जंहिंखे सऊदी अरब ऐं पाकिस्तान जी हिमायत हासिलु हुई, पर उनखे आलमी हिमायत हासिलु न हुई। अफ़गान तालिबान लाइ इहा आलमी हिमायत हासिलु करणु ज़रूरी ऐं उनखे अची सघनि थियूं, जंहिं बाद हुन नई 9/11 ते अमरीकी फ़ौजुनि जे निकाल वारी हिकु नई डेडलाइन ॾिनी आहे। अफ़गानिस्तान में अमेरिका जी जंग केतिरी पुराणी आहे? अगरि हिन जो जाइज़ो वठिजे त 1996 में तालिबान तरफ़ां काबुल ते कब्ज़ो करे हिकु नई इस्लामी इमारत जो बुनियादु विधो वियो, जंहिंखे सऊदी अरब ऐं पाकिस्तान जी हिमायत हासिलु हुई, पर उनखे आलमी हिमायत हासिलु न हुई। अफ़गान तालिबान लाइ इहा आलमी हिमायत हासिलु करणु ज़रूरी ऐं उनखे न मञणु अफ़गान तालिबान जे लाइ हिकु इस्लामी इमारत जी बुनियाद में हिकु वॾी रुकावट हुई। तंहिं करे हुननि त आलमी ताक़तुनि ख़िलाफ़ जिहाद जो ऐलान कयो। इन ई सिलसिले में ॾिसंदासीं त अलक़ाइदा तरफ़ां अफ्रीका में अमरीकी सफ़ारतखाने ते हमिलो कयो वियो, जंहिं बाद अमेरिका रद्द अमल ॾींदे उन्हनि ते जवाबी कार्रवाई कई ऐं हवाई हमला कया। इन खां पोइ असां ॾिठोसीं त 9/11 ते वर्ल्ड ट्रेड सेंटर वारो सान्हो पेश आयो। उन वक़्त जे अमरीकी सदर बुश तरफ़ां तालिबान ख़िलाफ़ हिकु नई वेढ़ जो ऐलान कयो वियो ऐं इतिहादियुनि सां गॾु अफ़गानिस्तान में इंटरवीन कयो वियो। अफ़गानिस्तान में इंटरवीन कंदे काबुल मां तालिबान खे ॿाहिरि कढी ऐं उन खां पोइ हामिद करज़ई जी अॻुवाणी में हिकु नई गवर्नमेंट जो बुनियादु विधो वियो, जंहिंजो मक़सदु हुयो त अफ़गानिस्तान में सियासी हल जे लाइ कोशिशूं तेज़ कंदे तालिबान ऐं ॿियनि दहशतगर्दनि गिरोहनि ख़िलाफ़ कार्रवाई कई वञे। इहा जंग वक़्तु गुज़रंदो वियो, इहा जंग हलंदी वई। सदर बुश खां पोइ अमरीकी सदर बराक ओबामा जे पहिरें ऐं ॿिएं दौर में बि अमरीकी फ़ौजियुनि जो तादाद या अंग अफ़गानिस्तान में वधंदो रहियो, पर उन में जेको तशद्दुद हुयो या अफ़गानिस्तान में तालिबान जे जेके सरगर्मियूं हुयूं उन्हनि में का बि घटिताई न अची सघी। अफ़गानिस्तान में तालिबान जूं कार्रवायूं जारी हुयूं त 2012 में नेटो ऐलान कयो त हू अफ़गानिस्तान में बचाव तोड़े ॿिया ऑपरेशन बंदि करे सिर्फ़ु ट्रेनिंग ताईं महदूदु थींदा ऐं 2014 खां पोइ सिर्फ़ु ट्रेनिंग लाइ अफ़गानिस्तान में मौजूदु रहंदा। इन ई पेश नज़र में अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सिस पंहिंजे मुल्क जे बचाव ऐं ॿियूं मिलिट्री ऑपरेशन जूं ज़िम्मेवारियूं संभाले वरितियूं। हिकु तरफ़ अगरि जाइज़ो वरितो वञे अफ़गान फोर्सिस जो, त अफ़गान फोर्सिस ते ऐं अफ़गान सिविलियन गवर्नमेंट ते इहो बि इल्ज़ाम हुयो त हुननि खे करोड़े अरबे डॉलर्स मिलंदा रहिया, पर उहे करप्शन जी नज़र थींदा विया ऐं हुननि पंहिंजी सलाहियत में का बि बहितरी न आणी। ॾिसंदे अफ़गानिस्तान में अमरीकी फ़ौजियुनि जो तादादु वधंदो वियो, जंहिं बाद सदर ट्रंप 2016 में चूंडनि में हुन ऐलान कयो त हू अफ़गानिस्तान में जारी गैर ज़रूरी जंग जो ख़ात्मो आणे पंहिंजे फ़ौजियुनि खे वापसि घुराईंदो। इन सिलसिले में 2018 में सदर ट्रंप तरफ़ां हिकु मुआदे लाइ ॻाल्हियुनि जी शुरूआति कई वई। 12 सेप्टेम्बर 2018 में इन मुआदे जी ॻाल्हियुनि जी शुरूआति थी वई। शुरूआती तौर ते इन जो जेको वक़्तु हुयो उहो 6 महीना हुयो, पर ॾिसंदे ॻाल्हियूं साल खां वधीक अरसे ताईं जारी रहियूं, जंहिंमें दोहा में केतिरा ई राउंड शामिल थिया, जंहिंमें अमरीका ऐं तालिबान ऐं सिविलियन गवर्नमेंट विच में ऐं टिनी जे विच में ॻाल्हियुनि जा मुख़्तलिफ़ दौर हलंदा रहिया। अमरीका जो स्पेशल जेको नुमाइंदो हुयो ज़ल्मे ख़लीलज़ाद उनजी सरबराही कई ऐं उन खां पोइ तालिबान तरफ़ां मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर ऐं ॿिया उन में शामिल हुआ। अफ़गानिस्तान में अमन ॻाल्हियुनि लाइ हिकु रोड मैप तयारु कयो वियो ऐं हिकु नक्शो साम्हूं आंदो वियो, जंहिंमें 29 फरवरी 2020 ते इहो नक्शो असांजे साम्हूं आयो, इहो मुआदो असांजे साम्हूं आयो, जंहिंमें मुआदे जी पहिरीं शर्त हुई त तालिबान सिविलियन गवर्नमेंट सां डायरेक्ट मुज़ाकरात कंदा ऐं हिकु सियासी हल जे लाइ कोशिशूं तेज़ कंदा। उन जे लाइ पहिरीं रुकावट हुई त तालिबान जा 5000 क़ैदी रिहा कया वेंदा, जंहिंजे बदिले में तालिबान 1000 खां वधीक
अफ़गान जेके क़ैदी हुआ तालिबान जी हिरासत में उन्हनि खे रिहा कंदो। ॿिन्ही विच में इहो मरहलो बि तइ थियो ऐं सदर ट्रम्प जेको आहे तालिबान सां या अमेरिका तालिबान सां हिकु मुआहिदो कयो त हू कंहिं बि दहशतगर्द तंज़ीम खे अफ़गानिस्तान में पनाह न ॾींदा। तालिबान लाइ इहा शर्त हुई त हू कंहिं बि दहशतगर्द तंज़ीम खे अफ़गानिस्तान में पनाह न ॾींदा ऐं इंसानी हक़नि जी पासदारी ऐं ॿियनि शयुनि जो ऐं ॿियूं शर्तूं हुन में शामिल हुयूं। सदर ट्रम्प ते या अमेरिका ते इहो वाज़िह हुयो इन मुआहिदे जे सिलसिले में त हू 1 मई ताईं पंहिंजा तमामु फ़ौजी यानी कि 2,500 कॉम्बेटेंट्स ऐं उनखां अलावा जेके 9,000 खां वधीक जेके इतिहादी फ़ौजी अफ़गानिस्तान में तरसियल आहिनि उन्हनि खे उहे जेको आहे निकाल थींदा या उन्हनि जी जेको आहे रवानगी थींदी 1 मई ताईं। सदर बाइडन जी इंतिज़ामिया जॾहिं इलेक्शन में आई त हुननि चूंडनि में या सदारत संभालण खां पोइ इन मुआहिदे जो ॿीहर जाइज़ो वठंदे उन्हनि ऐलान कयो त 1 मई वारी डेडलाइन उन्हनि जे लाइ तमामु घणी हिकिड़ी जल्दी साबित थींदी ऐं तंहिंजे करे हू 9/11 यानी अफ़गानिस्तान में अमरीकी जंग खे 20 साल पूरा थियण बाद 9/11 जे मौक़े ते हू अफ़गानिस्तान मां पंहिंजा तमामु परॾेही जेके बि फ़ौजी आहिनि उन्हनि जी वापसी मुमकिन बणाईंदा। हाणे अफ़गान मामले ते तालिबान तरफ़ां इहो चयो वियो त हू पहिरीं डेडलाइन 1 मई वारी डेडलाइन ते क़ाइमु आहिनि ऐं जेकॾहिं 1 मई खां पोइ को बि परॾेही फ़ौजी अफ़गानिस्तान में हूंदो त मोहम्मद नईम जो चवणु आहे त उनखे गैर क़ानूनी सम्झी उन ते असांजो रद्द अमल अची सघे थो। अफ़गानिस्तान ते असां वधीक ॻाल्हाइण लाइ राब्तो कयो आहे सीनियर सहाफ़ी अफ़गान मामलनि ते माहिर ताहिर ख़ान साहब सां। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर वेलकम करते हैं आपको शो में। ये बताइएगा कि तालिबान कुछ दिन पहले तो कह रहे थे कि वो इस्तांबुल कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं करेंगे, लेकिन अब टर्किश फॉरेन मिनिस्टर का जो बयान आया है कि तालिबान और तमाम फरीक शरीक होंगे, तो इसमें तालिबान को ऐसी आखिर क्या कंसेशंस मिल गई कि तालिबान राजी हो गए हैं? एक तो अहम ये होगा कि तालिबान का नया कोई बयान आता है कि नहीं। मैंने चंद मिनट पहले तालिबान के तर्जुमान से ये सवाल किया था कि आप नए हालात में तुर्की जाएंगे कि नहीं, तो उसका जो मुझे जवाब आया है वो मैं आपसे शेयर कर लेता हूं कि उसमें उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि नए हालात, उसने पश्तो में मुझे भेजा है कि नए हालात के तनाजुर में वो नए फैसले करेंगे। तो ये भी एक मुबहम सा जवाब है। लेकिन एक और बात है, चंद दिन पहले आपको याद होगा कि तुर्की के सदर ने वजीर आजम पाकिस्तान से बात की थी टेलीफोन पे, और अक्सर जो मुमालिक है, अमेरिका भी उसमें शामिल है, वो जब भी कोई तालिबान को कोई मैसेज कन्वे करना है या एक कोशिश करनी है कि तालिबान को किसी चीज के लिए रिक्वेस्ट की जाए, उनको कन्विंस किया जाए, तो मुमकिन है कि पाकिस्तान से तुर्की ने दरख्वास्त की होगी कि तुर्की के इजलास में तालिबान चले जाएं। तो तालिबान का पहले मौक़िफ़ बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि तालिबान का मौक़िफ़ था कि वो किसी भी बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस में नहीं जाएंगे जिसमें अफगानिस्तान से मुतालिक फैसले हो, जब तक गैर मुल्की अफवाज अफगानिस्तान से ना चले जाएं। लेकिन जिस तरह के तालिबान तर्जुमान ने मुझे भी कहा और आप कह रहे हैं तुर्की के वज़ीर ख़ारिजा का बयान भी कि नए जो तब्दीली हो रही है उन हालात में हम नए फैसले करेंगे, तो मुमकिन है कि वो पुराने फैसले पे नजरसानी करे और तुर्की में चले जाएं। तो अभी सर हम कुछ दिनों से देख रहे हैं कि तालिबान में जो अफगान फोर्सेस हैं उन पर हमले एकदम से बढ़ गए हैं और आए रोज़ धमाके होते हैं, कभी 3 कभी 23 कभी कितने हलाक होते हैं अफगान फोर्सेस के एहलकार। तो इस पे अब सिविलियन गवर्नमेंट के लिए तो कोई ऐसी बड़ी जीत नहीं है ये मुआहदा या ये टॉक्स। तो अब सभी अशरफ गनी की क्या है, उन्होंने वेलकम भी किया है बाइडन की इस अनाउंसमेंट को। देखो ना, जो अमरीकी फैसला है नया कि 4 महीने तक वो फौजें मजीद रहेंगी और 1 मई से वो शुरू कर देंगे। पाकिस्तान ने उसका आर्मी चीफ ने तो खैर मकदम किया है। पाकिस्तानी वज़ारत खारिजा का बयान थोड़ा सा मुबहम है, लेकिन बयान में भी अमरीकी जो नया ऐलान है उसकी एक किस्म की हिमायत की गई है।
کیونکہ پاکستان کہتا رہا ہے کہ ایک ذمہ دارانہ انخلا ہو. اب چلتے ہیں افغانستان کی طرف. افغان حکومت کا پہلے سے صدر اشرف غنی کا بھی ایک دفعہ بیان آیا تھا کہ اگر غیر ملکی چلے جائیں جب تک معاہدہ طالبان سے نہ ہو تو ممکن ہے کہ 6 مہینے کے بعد افغان حکومت گر جائے, ختم ہو جائے, طالبان اس کو گرا دیں. تو ایک ویسے بھی ایک خدشہ افغانستان میں موجود ہے. امریکیوں نے میری نظر میں جو 4 مہینے مزید وہاں رہنا ہے وہ اس بنیاد پہ, ان دلائل کی بنیاد پہ کہ پیش رفت نہیں ہو رہی بین الافغانی مذاکرات میں, 7 مہینے سے زیادہ ہو گیا ہے, ایک بات. دوسرا, آپ نے جس طرح کہا کہ وہاں پر حملے بھی جاری ہیں طالبان کے, جنگ بھی جاری ہے, تو جنگ میں شدت بھی ہے, پیش رفت اس میں نہیں ہے, اور ابھی تک دونوں فریق طالبان اور افغان حکومت مستقبل کے سیاسی نظام پر متفق نہیں ہوئے. یہ بھی ایک دلیل امریکیوں کے پاس ہے کہ اس حالت میں وہ نہیں جا سکتے. اب ایک اور مسئلہ, افغانستان کے اندر جو سیاسی مسائل ہے, اب آپ دیکھیں ترکی کے اجلاس کے لیے صدر اشرف غنی نے اپنا پلان, اپنا منصوبہ اعلان کیا ہے. جو مصالحتی شورا ہے کونسل, اس کے سربراہ ڈاکٹر عبداللہ نے کمیٹی بنائی تھی, انہوں نے اپنا ایک پلان بنایا ہے ترکی کے لیے. بالکل. امریکہ کے خصوصی نمائندے نے جو ایک فارمولہ پیش کیا ہے افغان حکومت کو, طالبان کو, وہ بھی آئے گا. طالبان کا بھی ایک فارمولہ ہوگا. حکمت یار نے کہا ہے, حزب اسلامی کے سربراہ نے, کہ طالبان اور حکمت یار کا ایک فارمولہ ہونا چاہیے. اب ہر بندہ اپنا فارمولہ لا رہا ہے. افغانستان سے بھی ایک فارمولہ نظر وہ نہیں آ رہا ابھی تک, بلکہ جو فارمولہ ڈاکٹر عبداللہ کا پیش ہوا ہے اس پہ افغان نائب صدر سرور دانش نے تنقید کی ہے, کیونکہ اس کے مطابق, سرور دانش کے مطابق, یہ جو ڈاکٹر عبداللہ کا فارمولہ ہے یہ ایک جماعت کا فارمولہ ہے. اس نے جمعیت اسلامی کی طرف اشارہ کیا ہے جو زیادہ تاجکوں کا ہے. تو بہرحال افغانستان کے اندر بھی ایک اجماع کی ضرورت ہے, ایک متحد سٹینڈ کی ضرورت ہے, پالیسی کی ضرورت ہے, منصوبے کی ضرورت ہے. ایک طرف یہ مشکل ہے, دوسری طرف جو ایک مبہم صورتحال ہے کہ طالبان کا بھی ابھی تک کلیئر سٹینڈ کسی معاملے پہ نہیں آ رہا, اور امریکہ کا بھی, بلکہ آج میں دیکھ رہا تھا کہ امریکہ شاید مزید فوجیں بھیجیں کہ جو 2,000 پہلے سے ہیں ان کو تحفظ کے لیے. تو بہرحال ایک مبہم و غیر یقینی کی صورتحال ہے اس وقت. سر, جیسے آپ نے بات کی کہ امریکہ بھی ایک نیا سیٹ اپ لانے جا رہا ہے, تو جو ابھی ترکی میں استنبول میں کانفرنس ہو رہی ہے اس میں یہ باتیں آ رہی ہیں کہ کوئی انٹرم گورنمنٹ بنائی جائے گی جس میں طالبان اور دونوں, اشرف غنی کی اس میں کوئی ایز سچ کوئی خاص جگہ نہیں ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب یہ غیر ملکی فوجیں چلی جائیں گی افغانستان میں اور طالبان مکمل آزاد ہو جائیں گے تو افغانستان کیسا ہوگا, افغانستان کا سیاسی جو ڈھانچہ ہے وہ کیا ہوگا؟ آپ کے سوال کے 2 حصے ہیں. پہلے ہم جاتے ہیں کہ صدر اشرف غنی کا کیا صدر اشرف غنی نے اپنا فارمولہ جو پیش کیا ہے اس میں یہ ہے, بنیادی بات جو ہے کہ صدر اشرف غنی خود عبوری حکومت کے صدر رہیں گے, سربراہ رہیں گے. ان کے 2 جو نائب صدور ہیں امر اللہ صالح اور سرور دانش, وہ بھی رہیں گے. ان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر حمداللہ محب بھی رہیں گے, اور ان کے جو انٹیلیجنس چیف ہیں وہ بھی رہیں گے, اور طالبان آ کر اس میں شامل ہو جائے. یہ ان کا فارمولہ ہے. اور اس کے ساتھ ان کا یہ بھی ایک پیشکش ہے صدر اشرف غنی کا کہ وہ آ جائے طالبان, اور پھر ہم مل کر کے نئے انتخابات کا اعلان کریں گے, اور وقت سے پہلے انتخابات ہوں گے. صدر اشرف غنی اس میں دوبارہ صدارت کے لیے کڑے نہیں ہوں گے. یہ ان کا فارمولہ ہے جو طالبان نے نہیں مانا. پھر جو ڈاکٹر عبداللہ والا فارمولہ ہے وہ ابھی اس کی تفصیل زیادہ نہیں آئی باہر کہ وہ کیا ہے, لیکن جو وہاں پر افغان کے ساتھ شریکی ہوگی اس پہ ان کی تنقید جاری ہے. تو اس وجہ سے مستقبل کا جو آپ کے سوال کا دوسرا ہے کہ مستقبل کا کیا ہوگا, ابھی تک کوئی بھی چیز واضح نہیں ہے. لیکن طالبان کا ایک بنیادی پالیسی ہے, جو اعلان شدہ پالیسی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ موجودہ صدر, موجودہ سیٹ اپ بالکل نہیں رہے گا. اسلامی حکومت ہوگی جس میں تمام گروپس, تمام پارٹیاں شامل ہوگی, لیکن طالبان نے بھی اس کے لیے کوئی واضح ڈھانچہ نہیں دیا کہ وہ کیا نوعیت ہوگی اس حکومت کی. تو اس وجہ سے مستقبل کے سیاسی نظام کے حوالے سے اس وقت تک
بالکل ایک کوئی کلیئر کوئی واضح چیز نہیں ہے. بہت شکریہ طاہر خان صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے. ناظرین طاہر خان جی تہاں گال بول بدھی ودی گلن اساں رابطو کیا ہے امتیاز گل صاحب سا. سر میرا پہلا سوال آپ سے یہ ہوگا کہ بائیڈن نے ڈیڈ لائن ایکسٹینڈ کر دی ہے. طالبان نے پہلے کہا تھا کہ وہ اس ڈیڈ لائن کو نہیں مانتے اور وہ 1 مئی کے بعد تمام غیر ملکی جو فوجیں ہیں ان کو غیر قانونی سمجھتے ہوئے ان پر رد عمل دے سکتے ہیں. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ افغانستان کس طرف جا رہا ہے؟ افغانستان کا نقشہ میں سمجھتا ہوں ابھی بھی کافی ایک دھندلائی ہوئی تصویر ہے، اس لیے کہ صدر بائیڈن نے پورے اپنی تقریر میں امن پروسیس کے حوالے سے صرف اتنی بات کی کہ وہ اپنے دوسرے اتحادیوں کے ساتھ مل کے اس کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، اس میں تعاون کرتے رہیں گے. اس کے علاوہ انہوں نے افغانستان کے حوالے سے کوئی یا پروسیس کے حوالے سے ایسی بات نہیں کی جس سے ظاہر ہوتا ہو کہ وہ واقعتاً ایک ایسا امن پروسیس یا امن معاہدہ کرنا چاہتے ہیں جس میں تمام لوگ شامل ہو جائیں. دوسری بات یہ ہے کہ طالبان نے بظاہر تو اس منصوبے کو رد کیا ہے اور دوحہ میں ہونے والے معاہدے پہ عمل درآمد کا اصرار کیا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہرحال کسی نہ کسی صورت میں راضی ہو جائیں گے. ہمیشہ ان کی کوشش رہی ہے کہ زیادہ سے اپنی جو انتہائی پوزیشن ہے اس کا اظہار کریں، لیکن بعد میں تھوڑا بہت وہ مان جاتے ہیں، جس طرح کہ انہوں نے امریکہ کے ساتھ مذاکرات مانے، پھر کابل حکومت کے ساتھ بھی بات چیت کا سلسلہ شروع کرنے پہ آمادگی ظاہر کی. اسی طرح اگر استنبول میں کانفرنس ہو رہی ہے اس میں بھی میرا خیال ہے ان کی نمائندگی ہو جائے گی. تو یہ سلسلہ معلوم نہیں ہے، مہینے تک چلتا ہے، 2 مہینے تک، 2 سال تک چلتا ہے. اس لیے کہ بہت بڑی رکاوٹ اس وقت افغانستان کے صدر اشرف غنی ہیں اور ان کے چند ساتھی ہیں جو وہاں سے اپنا اقتدار طالبان کے حق میں یا کسی ایسے نظام کے حق میں نہیں چھوڑنا چاہتے جس میں طالبان ہوں، جبکہ طالبان اشرف غنی اور ان کے نائب صدر امراللہ صالح کو بالکل نہیں مانتے ہیں. تو اس وقت ابھی بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا. سر ہم نے دیکھا کہ جب ٹرمپ انتظامیہ نے طالبان سے ایک معاہدہ کیا تو اس میں کوئی ایسی خاطر خواہ گارنٹیز نہیں تھی. بظاہر تو کچھ شرائط رکھی گئی تھی کہ انسانی حقوق کی پاسداری اور دیگر جو ہے چیزیں، لیکن وہ ایک ہم کہتے ہیں کہ وہ ایک جو ہے فیڈڈ پکچر ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ جب جب یو ایس وڈرال ہو جائے گا اور اتحادی فوجیں یہاں سے چلی جائیں گی تو طالبان کا اثر رسوخ بڑھ جائے گا اور ویسے ہی پرتشدد واقعات ہو رہے ہیں افغانستان میں وہ اور بڑھ جائیں گے جس سے آس پاس کے ملکوں کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، طالبان ایک حقیقت ہے، اس حقیقت کو امریکہ نے بھی مانا. 29 فروری 2020 کو ایک معاہدہ کرتے اس حقیقت کی تصدیق اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل نے 9-10 مارچ 2020 کو کی ایک باقاعدہ قرارداد کے ذریعے. اس کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان کے اندر جو دوسرے دھڑے ہیں ان کو بھی یہ ماننا پڑے گا کہ طالبان بہرحال ایک حقیقت ہیں جنہوں نے 20 سال سے امریکی اور دوسری غیر ملکی افواج کے ساتھ ساتھ اپنی افواج کو بھی مصروف رکھا ہوا ہے، شدید حملے بھی کیے ہیں اور مسلسل ایک عدم استحکام سے دوچار کیا ہوا ہے پورے ملک کو. اب ان کے لیے کسی بھی اسپیس سے انکار کرنا میں نہیں سمجھتا کہ کسی کے لیے ممکن ہوگا. اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ باقی تمام فریقین کو قبول کر کے اسی کی بنیاد پہ آئندہ کا نظام حکومت تشکیل دینا ہوگا. اور اس میں تو یہ تو بالکل آشکار ہے کہ طالبان کے پاس اندرون ملک مختلف علاقوں میں، بلکہ اقوام متحدہ نے بھی جو نقشے بنائے ہوئے ہیں، میں CNN پہ بھی دیکھ رہا تھا 2 دن پہلے کہ جو انہوں نے نقشہ بنایا ہوا ہے افغانستان کا، اس میں ابھی بھی 50% سے زیادہ علاقوں پہ طالبان کا بالواسطہ طور پہ کنٹرول میں نہیں کہوں گا لیکن کافی اثر و نفوذ ہے. اور وہ اور کابل حکومت کا جو اثر و نفوذ اس میں بتایا گیا ہے بہت محدود جگہیں، یعنی کابل ہے، مزار شریف ہے، کسی حد تک ہرات ہے اور کندھار ہے. کندھار تو بلکہ بالکل نہیں ہے ان کے اثر و نفوذ میں، صرف سرکاری مشینری وہاں بیٹھی ہے. تو ہمیں یہ ساری باتیں ذہن میں رکھنی پڑیں گی. اور دوسرے جو ان کے مخالفین ہیں اس وقت کابل میں حکمران ہیں، انہیں بھی سوچنا پڑے گا کہ آخر کب تک وہ صرف اپنی انا کی خاطر اس ملک کو ایک امن کے امکانات سے وہ انکار کرتے رہیں گے.
سر جیسے آپ نے بات کی کہ بہت سارے ممالک کا اس خطے میں ایک انٹرسٹ بڑھ رہا ہے، اور اسی حوالے سے ہم نے دیکھا کہ جو رشین فارن منسٹر کا جو پاکستان کا دورہ تھا اس میں ایک بلینک چیک کا ذکر آیا کہ پیوٹن نے آفر کیا ہے پاکستان کو. اس سارے سینیریو میں پاکستان کا کتنا اہم کردار ہے اور پاکستان کے لیے کیا درپیش مسائل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، اول تو ہمارے لوگوں کو سمجھنا چاہیے، چاہے وہ میڈیا میں ہیں، میڈیا سے باہر ہیں، عام لوگ ہیں، ناظرین ہیں، کہ جس کسی نے بھی یہ بلینک چیک کی بات کی ہے، میں سمجھتا ہوں بڑی بے وقوفی کی بات ہے. کوئی بھی اس طرح سے نہیں کہتا ہے، کوئی رشیا جیسا ملک کو خاص طور پہ نہیں کہے گا کہ ہم آپ کو بلینک چیک دیتے ہیں. ان کی بڑے عرصے سے خواہش ہے کہ پاکستان ان کے کیمپ میں ہو، اور اس وقت چونکہ چین اور روس کافی حد تک اکٹھے ہیں امریکہ کے خلاف، اس وجہ سے ان کی خواہش ہے کہ پاکستان، ایران، بھارت وہ بھی ممکنہ حد تک ان کے ساتھ ہو جائیں. اور پاکستان کا مفاد بھی صرف اسی میں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس علاقے میں جتنے ممالک ہیں ان کے ساتھ بہترین تعلقات رکھے، کیونکہ امریکہ نے تو یہاں سے 15,000 کلومیٹر دور ہے، درمیان میں اتنا بڑا سمندر ہے، انہوں نے خود کو الگ تھلگ کیا ہوا ہے اور جنگوں کا سلسلہ اپنے اتحادیوں کے ذریعے دوسرے علاقوں میں شروع کروا رکھا ہے. اور یہی ایک نئی سر جنگ اب ہم دیکھیں گے چین کے ساتھ ہوگی، اور اس کا جو بیٹل گراؤنڈ ہے جس کو کہتے ہیں میدان جنگ، وہ افغانستان رہے گا، پاکستان رہے گا، ایران رہے گا. بڑی مہربانی ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین، امتیاز گل جی تہاں ॻाल्हि ॿोल ॿुधी. हाणे वक़्तु थियो आहे हिकु नंढी साईअ जो, जंहिंखां पोइ असां जाइज़ो वठंदासीं आलमी मंज़रनामे ते पेश आयल वाक़िअनि ऐं ख़बरुनि जो. वेलकम बैक नाज़रीन. हाणे प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं था. ॻाल्हि कयूं था अमेरिका ऐं ईरान विच वियना में हलंदड़ न्यूक्लियर ॻाल्हियुनि जी, जंहिंमें हींअर कुझु मुंझारा पेश अची रहिया आहिनि. अमेरिका ऐं ईरान विच हलंदड़ न्यूक्लियर ॻाल्हियुनि में कहिड़ा मुंझारा पेश अची रहिया आहिनि, ॾिसूं था इन बाबति हीअ रिपोर्ट. नाज़रीन, रिपोर्ट तां ॾिठी. हाणे इन ई मामले ते असां सां ॻाल्हाइण लाइ असां राब्तो कयो आहे इस्लामाबाद में मौजूद थिंक टैंक मां इस्लामाबाद में मौजूद थिंक टैंक मां तैमूर रहमान साहब. पाण अफ़गान ऐं ईरान मामलनि ते एक्सपर्टीज़ रखनि था. सर अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. तैमूर साहब, कैसे देखते हैं ईरान अब जो अमेरिका के साथ उनकी जो टॉक्स चल रही हैं उसमें इसराइल की बज़ाहिर कुछ एक्टिविटीज़ उसको सबूताज कर रही हैं? जी सर, इस वक्त जैसा कि आपको पता है कि कुछ दिन पहले ईरान के नतांज न्यूक्लियर फैसिलिटी के ऊपर एक साइबर अटैक हुआ है, जिसकी वजह से उनके जो मेन न्यूक्लियर सेफ्टी के सेंट्रिफ्यूजेस हैं उनको बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुंचा है. और ईरान ने इनिशियल इन्वेस्टिगेशन के बाद सबसे पहले ये इल्जाम लगाया है कि ये इसमें इजराइल मुलव्विस है, और ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री से एक बाकायदा एक प्रेस रिलीज और बयान जारी हुआ है उनके स्पोक्स पर्सन की तरफ से कि इसका बदला जरूर लिया जाएगा उन अनासर से जो इसके रिस्पॉन्सिबल है. अब इस वक्त आपको ये ध्यान में रखना होगा कि अमेरिका और ईरान दोनों आपस में इस मुफाहिमत और गुफ्तगू में मुलव्विस है, जिसमें वो JCPOA जो कि एक मुआहदा था जिसके तहत ईरान जो है वो अपनी यूरेनियम की अफसूदगी को लिमिट करेगा और वेपन ग्रेड तक नहीं लेके जाएगा, और अमेरिका इसके बदले में ईरान के ऊपर से अपनी इकोनॉमिक सैंक्शंस हटाएगा. लेकिन ये जो अभी जो रिसेंट वाक़यात जो कि अभी हुए हैं उसके अंदर तो ये लगता है कि इजराइल या कोई भी इस तरह के अनासर जो है वो इस मुआहदे को सैबोटाज करने के इरादे रखते हैं, और इसकी वजह से डेफिनेटली बहुत बड़ा इम्पैक्ट भी पड़ा है जो कि JCPOA की कंसल्टेशन इस वक्त वियना में चल रही है ईरानी वक्त के दरमियान और बाकी यूरोपीय यूनियन P5+1 के जो मेंबरान हैं उनके दरमियान. लेकिन ये भी लेकिन जो इस वक्त के जो हालात हैं उससे ये बज़ाहिर तो ये जाहिर होता है कि अमेरिका और ईरान अभी भी मुफाहिमत की ट्रैक पर कायम है, और वो ये चाहते हैं कि किसी तरीके से भी उनकी ये जो JCPOA की जो कंसल्टेशन है ये कामयाब हो. तो अभी हमने देखा कि चाइना ने भी ईरान में इन्वेस्टमेंट के लिए एक उनके साथ MOU साइन किया, और चाइना ने ये कंडीशन भी रखी कि 5,000 ट्रूप्स जो है वो ईरान में स्टेशनड होंगे. तो आपको नहीं लगता कि अमेरिका ने इस डर से वो ज़्यादा एक्टिव है, वो प्रोएक्टिव है ईरान के साथ डील करने के लिए? बिल्कुल. जैसा कि आपको पता है कि ईरान के साथ जो चाइना की जो इकोनॉमिक डील हुई है इट इज वर्थ $400 बिलियन, जो कि 25 साल के अरसे की मद में जो है वो ईरान के गैस और पेट्रोलियम सेक्टर के अंदर इन्वेस्ट किए जाएंगे, और इसके बदले में ईरान जो है वो चाइना को आलमी मंडी से काफी सस्ते रेट के ऊपर और आसान इकदाम के ऊपर एनर्जी और ऑयल रिसोर्सेज उसको फराहम करेगा.
अब इससे डेफिनेटली अमेरिका के जो इंटरेस्ट हैं उस हवाले से अमेरिका के अंदर एप्रीहेंशन तो जरूर जो है वो बड़ी होंगी, और इसी वजह से कि चाइना का फुटप्रिंट जो है वो ग्रेटर मिडिल ईस्ट में और ज्यादा मुस्तहकम ना हो जाए, अमेरिका डेफिनेटली इसके अगेंस्ट कुछ ना कुछ इकदाम जरूर करेगा, जिसकी वजह से वो अपने नेशनल सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी इंटरेस्ट को रीजन के अंदर सिक्योर करे। तो डेफिनेटली अमेरिका जो है वो ये जरूर चाहता है कि ईरान के साथ वो इस तरह की एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करे जिसकी वजह से उसके अपने इंटरेस्ट जो रीजन में है वो सैबोटाज ना हो और उनको कोई खतरा लाहक ना हो। अभी टर्की की जो है वो मिलिट्री प्रेजेंस है, लीबिया में है, सीरिया में है, और इसके साथ साथ कतर में भी उनकी एक बेस है। इसी तरह रशिया की भी मिलिट्री प्रेजेंस है मिडिल ईस्ट में, और अब चाइना भी उसमें इन्वॉल्व हो रहा है। तो आपको नहीं लगता कि ये जो ट्रियो नेक्सस है ये एक बहुत बड़ी जो है वो एक पुश कर रहा है अमेरिकन जो लॉबी है और जो एलाइज हैं उनको? तो देखिए, आपको एक बात ध्यान में रखनी होगी कि अमेरिका को इस वक्त अंदरूनी काफी ज्यादा खतरात लाहक है, जिसकी वजह से वो अपनी इंटरनेशनल एंगेजमेंट्स को कम से कम करता जा रहा है। अब जब अमेरिका का फुटहोल्ड जो है वो जब मिडिल ईस्ट से कम हो रहा है तो ये एक पावर वैक्यूम क्रिएट कर देता है, और उस पावर वैक्यूम को नेचुरली किसी दूसरी ताकत ने या किसी दूसरे अनासर में उसको फिल करना है। जिस तरह आपने देखा कि सीरिया के अंदर जब अमेरिका ने पुल आउट किया तो रशिया ने उस वैक्यूम को फिल किया। अब अफगानिस्तान के अंदर भी आपको नजर आ रहा होगा कि जिस तरह अमेरिका जो है वो May 1 के अंदर अपने मिलिट्री विड्रॉल को इंश्योर करेगा, तो रशिया ने और बाकी रीजनल पावर्स ने अपने रोल को बहुत ही ज्यादा प्रोएक्टिव कर दिया ताकि वो उस वैक्यूम को, उस पावर वैक्यूम को फिल कर सके। तो डेफिनेटली जिस तरह आपने जिक्र किया कि टर्की ने अपनी मिलिट्री प्रेजेंस बढ़ा दी है डिफरेंट रीजनल कंट्रीज के अंदर इन ऑर्डर टू इंश्योर सिक्योरिटी, और रशिया भी इस तरह के इकदाम काफी अर्से से करता हुआ आ रहा है। लेकिन जहां तक चाइना का किरदार है, चाइना में नेवर एवर इन्वॉल्व इट बूट्स ऑन ग्राउंड इन अदर कंट्रीज। वो इकोनॉमिक हेल्प जरूर इंश्योर करेगा और जरूर करता रहेगा, लेकिन मिलिट्री प्रेजेंस जो है वो अभी चाइना के लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट में नहीं है, जिसकी वजह से चाइना जो है वो अफगानिस्तान के अंदर भी उसने अवॉइड किया है कि वो बूट्स ऑन ग्राउंड वहां पे ना उतारे, बल्कि वो इकोनॉमिकली और दूसरे तरीकों से हेल्प आउट करे इश्यूज को रिजॉल्व करने में। सही है, बहुत शुक्रिया तैमूर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, तैमूर साहब जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी। ईरान ऐं अमेरिका विच में जेके न्यूक्लियर ॻाल्हियूं आहिनि उहे वियना में हलंदड़ आहिनि, पर अमेरिका जी इहा कोशिशि हूंदी त हू कंहिं बि तरीक़े सां ईरान खे अपीज़ करे या ईरान जूं जेके शर्तूं आहिनि उन्हनि खे मञे, या घटि में घटि हिकिड़ी विन विन सिचुएशन जेका आहे उहा हिन मुआदे मां निकिरी अचे। नाज़रीन, हिन हफ़्ते जे ग्लोबल रिव्यू में वक़्तु पहुतो आहे पंहिंजे पुॼाणी ते। पंहिंजे मेज़बान अली असगर भुट्टो खे ॾींदा इजाज़त। सदाईं गॾु।